बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम खबरों के साथ। खबरें कुछ हसास नौइयत की भी हैं, कौमी सियासत से उनका ताल्लुक़ है, मुस्तकबिल के सियासी मंजरनामे से ताल्लुक़ है। एक एक करके उनको डिस्कस करते हैं क्योंकि वक्त कम, मुकाबला सख्त है। और मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ये हफ्ता बहुत ही कीमती और बहुत ही अहम हफ्ता है। आज चौथा दिन है उसका, जुमेरात है, और उसके बाद जुमा और हफ्ता 2 दिन और रह जाएंगे। तो इन 2-3 दिनों में भी कुछ अहम डेवलपमेंट्स होनी है। इस वक्त ज़ेर बहस एक बहुत बड़ी खबर है, और वो है कि इस पेशावर हाई कोर्ट ने बल्ले का निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस कर दिया। और बल्ले का निशान पहले लिया क्यों गया? क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जिस अंदाज में बल्ले का निशान वापस लिया, इंटर पार्टी इलेक्शन कलअदम करार दे दिए, वो एक बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन थी। क्योंकि बिलअमूम इसका इम्कान नहीं था कि जब इंट्रा पार्टी इलेक्शन हो गए तो उसके बाद उसको सेट असाइड किया जाएगा, कलअदम करार दिया जाएगा, लेकिन उसे कलअदम करार दे दिया गया। और ये बहुत पहले से कोशिश हो रही है, बहुत पहले से कोशिश हो रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान जो हैं, उनको लंबे अरसे तक जेल में रखा जाए। और लंबे अरसे तक उस वक्त तक जेल में रखा जाए कि कम अज़ कम, पहले तो कहा गया कि ये गए लंबे, यानी कि लंबे क्या 5-7 साल तो ये जेल में ही गुजारेंगे। उसके बाद फिर जरा उसका टेन्योर कम कर दिया गया, और फिर उसका टेन्योर कर दिया गया 2 साल तक ले आए। अब कहा जा रहा है कि जब तक इलेक्शन हो नहीं जाते, इंतकाल इख्तिदार हो नहीं जाता, अगली हुकूमत आ नहीं जाती, उस वक्त तक इमरान खान साहब को जेल में रखा जाएगा। प्लानिंग ये थी कि बल्ले का निशान इनसे छीन लिया जाए। क्योंकि अब मैं ये जो खबरें आपसे शेयर कर रहा हूँ, मेरी गुफ्तगू हुई एक दो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से, और एक गुफ्तगू हुई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के इंतहाई सीजनड पॉलिटिशियन हैं, और उनमें उनका एक बिल्कुल साफ सुथरे इंसान है, मेरा बहुत पुराना ताल्लुक़ है। तो उनसे मैंने समझने की कोशिश की कि आखिर क्या माजरा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है, वो अभी तक इलेक्शन कैंपेन नहीं शुरू कर रही, और उसने 15 जनवरी की तारीख मुकर्रर की है, और 15 जनवरी से हम इंतखाबी मुहिम शुरू करेंगे, और अभी उसका भी पता नहीं है। तो 15 जनवरी से पहले क्यों नहीं? मियाँ साहब क्यों नहीं जलसे कर रहे? मरीम साहिबा जलसे नहीं कर रही, शहबाज शरीफ साहब नहीं कर रहे, कोई भी बाहर नहीं निकला। और अब बल्ले का निशान जो है, पहले तो इलेक्शन कमीशन ने अगर बल्ले का निशान वापस ही पीटीआई को मिलना होता तो इलेक्शन कमीशन ये इकदाम क्यों करता? फिर पेशावर हाई कोर्ट में गया, पहले फैसला आ गया, फौरन सस्पेंड हो गया, और बल्ला जो है वो वापस मिल गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। लेकिन उसके बाद अपील हुई, और अपील में वो स्टे वकेट करवा लिया गया, और अब फिर पेशावर हाई कोर्ट ने दोबारा से बल्ले का निशान वापस कर दिया है, जो कि कानूनी और आईनी तौर पर बिल्कुल दुरुस्त है। अब इसके बाद अब जो है, ये कहते हैं कि जी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज बड़ी मुतमिन है, और वो टिकटों की तकसीम भी उसने जैसे ही अनाउंस हुआ है, टिकटों की तकसीम भी शुरू कर दी है। और लेकिन जावेद लतीफ़ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंसें आ रही हैं, और वो कहते हैं हमें लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए। लेवल प्लेइंग फील्ड ये तो नुक्ता आगाज़ है, हमें तो नुक्ता इख्तिताम तक पहुँचाएँ हमें, यानी कि इक़्तिदार हमारे हवाले करें। अब मैंने ये टाइमिंग्स बड़े हैं जी, बड़े बहुत ही अहम इम्पॉर्टेंट हैं ये जो टाइमिंग्स हैं, कि अब जो है इलेक्शन कमीशन को कहा गया कि कल इलेक्शन कमीशन को कहा गया कि आपने अभी तक इस पेशावर हाई कोर्ट के फैसले पर अमल नहीं करना। अब ज़रा 15 तारीख क्यों दी गई, पहले तो वो सुन लें। 15 तारीख से पहले पहले होना क्या है? जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, जो प्रेशर है इस वक्त पाकिस्तान पे कि आपने इलेक्शन करवाने हैं, सिर्फ इलेक्शन नहीं करवाने, बल्कि इलेक्शन साफ, शफाफ, गैर जानिबदाराना तरीके से करवाने हैं, और उसमें तमाम सियासी जमातों को उसमें हिस्सा लेने की इजाज़त होनी चाहिए, बराबरी की बुनियाद पर। ये लेवल प्लेइंग फील्ड का जो मुतालबा है, अब ये बाहर से आ रहा है, और बाहर से कॉमनवेल्थ के कंट्रीज जो हैं वो कर रहे हैं। मैं अभी सुन रहा था कनाडा की कैनेडियन पार्लियामेंट में वो एक मेंबर कह रहे थे, और वो कह रहे थे कि पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हकूक़ और आम इंसानी हकूक़ जो हैं वो पामाल किए जा रहे हैं, और वहाँ की अपोजिशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को जेल में रखा हुआ है, इलेक्शन उनके बगैर करवाने की कोशिश की जा रही है। तो हमें इस पे भरपूर
अपना रोल अदा करना चाहिए, कॉमन वेल्थ कंट्रीज को और कॉमन वेल्थ काउंसिल को उसको इस्तेमाल करना चाहिए। और पाकिस्तान को अगर वो साफ शफाफ गैर जानिबदार इलेक्शन नहीं करवाता और उसमें अपोजिशन को हिस्सा लेने का भरपूर तरीके से मौका नहीं मिलता, तो फिर IMF को, आलमी मालियाती इदारों को कहना चाहिए कि वो पाकिस्तान की सारी इमदाद, सारी की सारी जो प्रोग्राम है वो मशरूत कर दे साफ शफाफ इंतखाबात से। तो ये एक बात हुई। अब जरा आ जाते हैं कि कल बल्ले का निशान वापस हुआ और कल तारीख थी 10 जनवरी की, और 11 जनवरी को क्या है, 11 जनवरी को IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास है। और पाकिस्तान के लिए IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास 11 जनवरी यानी कि आज शेड्यूल है, और उसमें एक इससे पहले पाकिस्तान की तरफ से तमाम जो मुआशी अहदाफ हैं और वो सारे के सारे पूरे किए जा चुके हैं। खसारा महदूद करने और मुआशी इस्लाहात पर सख्ती से अमल दरामद वो भी हो चुका, और बोर्ड में $3 अरब के कलील मुद्दती कर्ज जो कि स्टैंड बाय एक बेल आउट पैकेज था $3 अरब का, उसको हमने उसका जायजा पेश किया जाना है $3 अरब से मुतालिक। तो $70 करोड़ अगर हमारी बात मान ली जाती है तो दूसरी किस्त की मंजूरी देनी है IMF के बोर्ड ने, और वो है $70 करोड़। और अगर वो आज मंजूरी दे देता है, आज अगर IMF का एग्जीक्यूटिव बोर्ड पाकिस्तान के प्रोग्राम को अप्रूव कर देता है और मंजूरी दे देता है, तो $70 करोड़ जो है अगले 3-4 दिनों तक पाकिस्तान को मिल जाएंगे, यानी 14 जनवरी से पहले पहले मिल जाएंगे। और अगर वो 14 जनवरी से पहले $70 करोड़ मिल जाते हैं, तो उसके बाद क्या होना है, ये मुस्लिम लीग नवाज की ओपिनियन है। वो कहते हैं कि जी हम बड़े मुतमईन हैं और हमें कोई खदशा नहीं है, साड़ी गल हो गई है, साड़ी गल बहुत ही पक्की है, वो ये कहते हैं। तो मैंने कहा ज़रा हमें भी समझा दें, तो उन्हें ज़रा थोड़ा सा मैंने वो कहना चाहिए उभारा, उनको मुश्तिल किया उनके जज्बात को। तो वो मुश्तिल होके उन्होंने कुछ चीज़ें बताई। उन्होंने कहा जी कि जैसे ही किस्त मिलेगी तो हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो अपील फाइल कर देगा सुप्रीम कोर्ट में, अपील फाइल कर देगा, और उससे पहले भी कर सकता है और उसके बाद भी कर सकता है। तो अपील फाइल कर देंगे, और अगर इस दौरान अगर बल्ले का निशान हमें देना भी पड़ा, यानी कि 14 जनवरी तक, क्योंकि 14 जनवरी को इमदाद हमें मिल जाएगी $70 करोड़, उनका ख्याल है कि ये किस्त पाकिस्तान को मिल जाएगी। जब किस्त मिल जाएगी तो पाकिस्तान पे फौरी तौर पे प्रेशर ख़त्म हो जाएगा IMF की तरफ से, और एक लाइफलाइन मिल जाएगी। जब लाइफलाइन मिल जाएगी तो उसके बाद फिर अगला खेल शुरू होगा, और अगला खेल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मदद से खेला जाएगा। और उसके नतीजे में ये होगा कि भले बल्ला जो है वो आपको वेबसाइट पे नज़र आ जाएगा और हम पेशावर हाई कोर्ट के फैसले पर अमल भी कर देंगे, लेकिन होगा ये कि ये 14 तारीख है आखिरी, 14 जनवरी, 15 जनवरी आखिरी है। 15 जनवरी को इंतखाबी निशान अलॉट होने हैं, वो इंतखाबी निशान अलॉट हो जाएंगे, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट जाया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट जाके कहा जाएगा कि जनाब ये बल्ले का निशान, ये हमारे मामलात में मुदाखलत की गई है और ये प्रेशर है। वो जो एक मसला बनाया जा रहा है, कॉन्स्टिट्यूशनल मसला बनाया जा रहा है, जो है नहीं है, कि जनाब एक हाई कोर्ट जो है वो कैसे एक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को हुक्म दे सकती है, ये हमारे काम में मुदाखलत है। तो पहला चांस तो लिया जाएगा उधर से, कि सुप्रीम कोर्ट से लिया जाएगा, कि वहां से स्टे ले लिया जाए कि जनाब हमें पहले स्टे ग्रांट कर दें। तो अगर स्टे हो गया और ये स्टे रहेगा, और आगे दिन कितने रह गए हैं, दिन सिर्फ रह गए हैं 15 दिन जनवरी के हैं, और आगे 5 दिन फरवरी के हैं, 6 दिन फरवरी के हैं, क्योंकि 8 तारीख को पोलिंग है, 21 दिन का मैटर रह गया। तो सुप्रीम कोर्ट में ये स्टे पे चलाएंगे, और इनका ख्याल है कि हमें कोशिश करेंगे कि अगर स्टे हमें मिल गया तो वेल एंड गुड, स्टे मिल गया, बल्ले का निशान हम वापस ले लेंगे, बल्ले का निशान वापस हो जाएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम अरकान जो हैं वो आज़ाद तस्वर हो जाएंगे, आज़ाद तस्वर हो जाएंगे, और वो फिर इंडिविजुअल उनको निशान अलॉट कर दिया जाएगा। ये अगले 15 दिन के अंदर अंदर ये सारा खेल वो कहते हैं खेला जाएगा, और इसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अभी मैं एक बात बता दूं कि अभी तक
چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کے ساتھ ابھی تک کسی قسم کی اس حد تک میچ فکسنگ نہیں ہوئی. ان سے بات کرنی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم بات کریں گے کہ یہ بلے کو باہر کیا جائے اور اتنی فیور کر دی جائے کہ الیکشن کمیشن جو ہے اس کو بال اس کی کورٹ میں پھینک دی جائے اور پشاور ہائی کورٹ کا آرڈر سیٹ اسائڈ کر دیا جائے. اگر تو اسٹے ہو جاتا ہے، سپریم کورٹ ہماری بات مان لیتی ہے تو بہت اچھی بات ہے، تو ہم یہ کرتے رہیں گے. اور اگر یہ کر لیا تو پاکستان تحریک انصاف کا جو پلان بی ہے وہ بھی فلاپ ہو جائے گا. پلان اے یہی ہے، بلے کا نشان واپس آیا اور ان کو سب کو موقع مل گیا الیکشن لڑنے کا. لیکن اس کے بعد ان کے پاس پلان بی بھی ہے کہ اگر ہمیں بلے کا نشان نہیں ملتا اور وہ ہم پھر مولانا شرانی صاحب کی جماعت جو ہے ان کا جو انتخابی نشان ہے وہ سارے کے سارے پی ٹی آئی کے جتنے بھی امیدوار ہیں لسٹ پاکستان تحریک انصاف دے گی اور مولانا شرانی صاحب سب کو ٹکٹ ایشو کر دیں گے اور وہ ٹکٹ ہوگا مولانا شرانی صاحب کا اور انگوٹھی کا نشان جو ہے اس پہ پھر پوری کی پوری جماعت جو ہے اس نے الیکشن لڑنا ہے. اس طریقے سے جو مخصوص نشستیں ہیں خواتین کی اور اقلیتوں کی وہ بھی سیکیور ہو جائیں گی اور وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کو مل جائیں گی، لیکن انگوٹھی کا نشان ہوگا. تو وہ جو پلان ہے وہ بڑا فٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کا، اس کو بھی سبوٹاج کرنا ہے اور اس کو سبوٹاج کرنے کے لیے ضروری ہے کہ 14 تاریخ سے پہلے 15 تاریخ سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کو بلے کا نشان الاٹ کر دیا جائے، امیدواروں کو بلے کا نشان الاٹ کر دیا جائے اور تاکہ پاکستان تحریک انصاف مطمئن ہو جائے اور آرام سے بیٹھ جائے کہ جی ہمیں بلے کا نشان مل گیا. لیکن 15 تاریخ کے بعد جو ایک عدالتی جنگ لڑی جائے گی اس عدالتی جنگ کے نتیجے میں بلہ جو ہے وہ واپس الیکشن کمیشن کو چلا جائے گا. الیکشن کمیشن جو ہے اس کا فیصلہ بحال ہو جائے گا، انٹرا پارٹی الیکشن کا بھی فیصلہ بحال ہو جائے گا جو قلعدم قرار دیا ہے اور بلے کا بھی نشان واپس ہو جائے گا الیکشن کمیشن کو اور پاکستان تحریک انصاف کے سارے امیدوار جو ہیں وہ آزاد تصور ہو جائیں گے اور پھر ان کو وہ موقع بھی نہیں ملنا کہ ان کا انتخابی نشان جو ہے وہ مولانا شرانی صاحب والی جماعت یعنی کہ ایک ہی جماعت کے ایک ہی امبریلا کے نیچے ان کو وہ موقع بھی نہیں ملنا کیونکہ وہ تاریخ گزر چکی ہوگی 15 تاریخ. اور یہ بالکل اسی طرح کا سین کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں جیسا سینٹ کے الیکشن میں مسلم لیگ نواز کے ساتھ کیا تھا انہوں نے. تو یہ وہ والا سین یہاں پہ اپلائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو اس لیے مسلم لیگ نواز کا خیال ہے کہ اس طریقے سے ہمیں آئی ایم ایف سے قسط بھی مل جائے گی، پاکستان کو مل جائے گی اور ہمارے مسئلہ بھی حل ہو جائے گا اور جیسے ہی قسط ملے گی اور جو اس کے بعد معاملہ سپریم کورٹ میں اور سپریم کورٹ سے یہ سارا ہم تتر بتر کروا لیں گے. تو یہ ہے بنیادی بات. اب کیا یہ اتنا ہی آسان ہے؟ اصل جو معاملہ ہے کیونکہ آئی ایم ایف کو، عالمی مالیاتی اداروں کو اور ان کو یہ تو معلوم ہے کہ آج کل فیصلے کیسے ہو رہے ہیں، کیا ان کو بلف کروایا جا سکتا ہے؟ یہ ہے امپورٹنٹ بات کہ کیا ان کو بلف کروایا جا سکتا ہے؟ کیا ان سے قسط لے کر ان کو یہ کہا جا سکتا ہے کہ جناب اب تو ہو گیا، اب تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ سارا کچھ کیا ہے. ایک اور پلان بھی ہے، اگر سپریم کورٹ سے بھی ان کو نہیں ملتا تو پھر اگلا پلان ہے کہ بلہ اگر واپس آ گیا، سپریم کورٹ سے بھی ریلیف مل گیا، بلے کے حق میں فیصلہ آ گیا، پھر آگے کیا کرنا ہے؟ پھر آگے الیکشن کمیشن جو ہے وہی ایک اعلی کار بنے گا، اسی کے کندھے استعمال کیے جائیں گے. پھر الیکشن کمیشن کو توڑا جائے گا، یعنی کہ چیف الیکشن کمشنر پلس 4 ممبر جو ہیں ان میں سے اگر تین ممبرز اگر نکل جائیں، 5 کا ایوان ہے، 5 میں سے 3 نکل جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ڈس فنکشنل ہو گیا. اور حالانکہ سارے کے سارے ممبر امپورٹنٹ ہیں کیونکہ ایک پنجاب سے ہے، ایک سندھ سے ہے، خیبر پختونخوا سے ہے، ایک بلوچستان سے ہے، تو 4 اور پلس چیف الیکشن کمشنر 5 تو ہونا تو کورم تو پورا چاہیے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں میکسیمم استعفے جو ہیں وہ آ سکتے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان سے. تو اس میں کل فیصلے کے فوراً بعد نگراں وزیر اطلاعات مسٹر سولنگی جو ہیں وہ ملے گئے الیکشن کمیشن اور وہاں پہ ان کی ملاقات ہوئی ممبرز سے اور بقول ان کے کہ وہ سندھ کے ممبر سے ملے ہیں. اب سندھ کے ممبر کو کیا پیغام پہنچایا ہے، لیکن باہر آ کے جو ان کی گفتگو تھی انہوں نے کسی سوال کا جواب نہیں دیا. ان سے جو بھی سوال پوچھا گیا انہوں نے کہا فلاں سوال یہ میرے متعلق نہیں ہے، یہ نادرا سے پوچھیں، یہ پرنٹنگ کارپوریشن سے پوچھیں، یہ مزدور سے پوچھیں، یہ مستری سے پوچھیں،
یہ مولوی صاحب سے پوچھیں، یہ ان سے پوچھیں، میرے متعلق نہیں ہے۔ تو اس طریقے سے وہ اس طرح کی لچھے دار گفتگو کر کے کل نکل گئے۔ تو ان شارٹ یہ ہے کہ اگلے 5 دن کے اندر اندر یہ سارے کا سارا انہوں نے ایک پلان آؤٹ کیا ہوا ہے، اور اس پلان آؤٹ کو کیسے امپلیمنٹ کیا جائے گا یہ بڑا خطرناک کام ہے۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ آئی ایم ایف کو دھوکہ دے دیں۔ یہ وہ کہتے ہیں کہ یہ ڈاواڈول ہوا تھا۔ پھر انہوں نے ایک اور بات بھی بتائی مجھے کہ ریکال، انہوں نے کہا جی آپ ریکال کریں، اور ریکال کرتے ہوئے جائیں کہ الیکشن کی تاریخ کیسے ہوئی تھی، یعنی 8 فروری کی تاریخ کیسے ملی تھی۔ تو وہ پھر وہی بات ہے کہ وہ آئی ایم ایف کا جو ڈیلیگیشن ہے، آئی ایم ایف کا ڈیلیگیشن جب پاکستان میں اس نے قدم رکھا اسلام آباد میں، تو اس نے پہلا سوال ہی یہ کیا تھا، جو میڈیا کے ساتھ انٹریکشن ہوئی، 2 باتیں انہوں نے کی تھیں۔ ایک یہ کہ ہم الیکشن کی طرف، کہ الیکشن کا کہ مشروط ہے ہمارا سارا پروگرام، تو وہ فوری پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں بینچ کورٹ نمبر 1 میں سب کچھ آنن فانن ہوا، اور منت کی گئی چیف جسٹس صاحب کی کہ ہمیں ذرا اس قضیے سے نکالیں، اور فوری سیکرٹری الیکشن کمیشن نے جا کے اسٹیٹمنٹ دے دی کمرہ عدالت نمبر 1 میں، جی ہم تو الیکشن کے لیے تیار ہیں، اور جب الیکشن کے لیے تیار ہیں تو تاریخ بتائیں۔ انہوں نے جی تاریخ 11 فروری ہے، ہماری یہ تاریخ ہے۔ اور وہ صدر مملکت کے پاس جب گیا تو پھر وہاں پہ 8 تاریخ ہوئی، اور 24 گھنٹے کے اندر اندر الیکشن کی تاریخ فکس ہوگی، جو کہ پچھلے 1 سال سے ہو نہیں رہی تھی۔ تو انہوں نے کہا جی کہ اس وقت بھی پریشر آئی ایم ایف کا تھا، تو الیکشن کی تاریخ آ گئی تھی، اور الیکشن اناؤنس ہو گیا تھا 8 فروری کو۔ تو اس وقت بھی وہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کا پریشر ہے۔ 11 تاریخ کو بورڈ میٹنگ تھی آئی ایم ایف کی، تو 11 جنوری کو یعنی کہ آج کے دن، اور اس سے 1 دن پہلے بلے کا نشان واپس کر دیا گیا، تاکہ یہ کہا جائے کہ جی صاف شفاف الیکشن ہو رہے ہیں۔ اور کل کو اگر سپریم کورٹ اس کو فیصلہ کالعدم قرار دے دیتی ہے تو ہم کہیں گے جی کہ دیکھیں عدالت سے فیصلہ آیا ہے، ہماری طرف سے تو نہیں آیا، اب ہم مجبور ہیں۔ تو میرا نہیں خیال کہ جو سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ ہائیبرڈ سسٹم ہے، تو ہائیبرڈ سسٹم کے ہوتے ہوئے ہم کسی مالیاتی ادارے کو، انٹرنیشنل آرگنائزیشن کو، کسی ڈونر کو، کسی دوست ملک کو ہم اس طریقے سے دھوکہ دے سکیں۔ تو میرا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ مسلم لیگ نواز کے اپنے ذاتی فائدے ہیں، اس میں کم از کم ریاستی اور حکومتی اداروں کو اور نگراں حکومتوں کو یہ کھیل نہیں کھیلنا چاہیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔